मौजूदा बरेलवियत मुकम्मल तौर पे वहाबियत की रविश पे है, वहाबियत की डगर पे है। इब्न तैमिया के पैरोकार क्या करते थे, आका अलैहिस्सलाम का जहां कहीं भी जिक्र खैर हो, आका अलैहिस्सलाम के मौजिज़ात, आपके फ़ज़ाइल व कमालात, आपके मनाक़िब, आपकी सीरत के बयान हो, कोई मुहिब्बे रसूल करता तो फौरन इनको तौहीद याद आ जाती है। आज बिल्कुल उसी रविश पर ये बरेलवी मौलवी साहिबान हैं कि जहां जिक्र अहले बैत आता है तो इनको तौहीद याद आती है, इनको रिसालत याद आ जाती है, इनको इबादत याद आ जाती है। हज़रत गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद कि आप तमामी हज़रात बख़ैर व आफ़ियत होंगे। अज़ीज़ानी गिरामी, आप सोशल मीडिया पे मुलाहज़ा कर रहे होंगे कि इस वक्त किस कदर बाहमी इख्तिलाफ़ व इंतशार बाहमी उरूज पर है और बिलख़ुसूस शोरा के बाइकाट को लेकर के मीटिंगें हो रही हैं और क्या क्या सोशल मीडिया पे आप बहरहाल आप देख सकते हैं। तो अभी एक वीडियो निगाहों से गुज़री जिसमें ये कहा जा रहा है कि मौला अली का ज़िक्र, एक शायर हैं शब्बीर बरकाती, हालांकि वो पक्के बरेलवी हैं, आप उनके कलाम को देख सकते हैं, सुन सकते हैं। ये बेशतर मकामात पर उन्होंने कहीं पढ़ रहे हैं हम बरेली वाले हैं, रज़ा रज़ा और क्या क्या, तो पक्के बरेलवी हैं। लेकिन उन्होंने मौला का ज़िक्र जो कर दिया, अली अली, हालांकि इससे कबल मैंने एक वीडियो आपकी खिदमत में पेश किया जिसमें मैंने हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में ये वाज़ेह किया है कि मौला का ज़िक्र ये इबादत है। और किसकी इबादत? ये हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे उलुल आज़म सहाबी की इबादत है। कि आपने फरमाया कि अली का चेहरा देखना इबादत है, अली का ज़िक्र इबादत है। तो वो मौला की जिनका ज़िक्र इबादत है, मौला के ज़िक्र को लेकर के तरह तरह की कहीं बातें की जाती हैं। कहीं तो ये कहा जाता है कि अली अली करने से गुस्ताखी सहाबा का अक़ीदा रिवाज पाता है, अली अली करने से बद मज़हबियत को फ़रोग़ मिलता है, और अली अली करना ये क्या है, बद अक़ीदगी है, नौज़ बिल्लाह। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिसको इबादत करार दें, ये मौलवी बनु उमैया के टुकड़ों पे पलने वाले मौलवी हज़रात के नज़दीक ज़ाहिर सी बात है बदअक़ीदगी होगी। तो ये कह रहे हैं कि ये क्या है, बदअक़ीदगी है। तो अभी एक वीडियो निगाहों से गुजरी जिसमें एक कोई मौलवी साहब हैं, जिसमें कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि ये शोरा अली अली क्यों कर रहे हैं। अच्छा, अभी तक मैं ये सुनता था, जो मैंने सुना था वह उसका अपनी आँखों से मैंने उसका मुलाहिज़ा भी कर लिया कि भीख अहले बैत ही के नाम पे मिलती है। किसी फ़कीर को आप नहीं देखेंगे कि वो जाए किसी सहाबी के नाम पे भीख मांगे। भीख मिलती है तो अल्लाह, उसके रसूल और रसूल की आल पे भीख, नाम पे भीख मिलती है। इसलिए एक फ़कीर को भी मालूम है कि भीख मिलेगी तो अल्लाह रसूल और रसूलुल्लाह की आल मौला अली हसनैन करीमैन शहजादी खातून जन्नत के नाम पे भीख मिलेगी। तो ये मैंने सुना था। ये वैसे तो ये नहीं तस्लीम करते, मगर चूँकि हकीकत जो है ना कहीं ना कहीं ज़ाहिर हो जाती है, हकीकत कभी छुप नहीं सकती है। तो ख़ुद मौलवी साहब कहते नज़र आ रहे हैं कि अली अली क्यों कर रहा है, इसलिए इसको मालूम है दौलत अली के नाम पे मिलेगी, पैसा अली के नाम पे मिलेगा, नोट अली के नाम पे मिलेगी। तो गोया मौलवी ने भी इस बात का इतराफ़ कर लिया, तस्लीम कर लिया इस बात को कि भीख मौला ही के नाम पे मिलती है। अब चलते हैं हक़ाइक़ की तरफ कि क्या वाकई अली अली करने वाले दुनिया की लालच में अली अली करते हैं। तो याद रखिए, ये कुछ शोरा हैं जो मुहिबान अहले बैत, जिनके दिल में अल्लाह ने फितरी तौर पे अहले बैत की मोहब्बत रखी है, वक्ती तौर पे कुछ उन्हें इनामात और हदिये के तौर पे पेश करते हैं। लेकिन हकीकत यह है कि अली का ज़िक्र करने में दुनिया नहीं मिलती है और दुनिया मिल भी नहीं सकती है। क्यों? इसलिए कि बारहा मेरे आका मेरे मौला अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुनिया के बारे में फरमाया कि ऐ दुनिया मेरे करीब फटकने की कोशिश मत करना, मैंने तुझे तलाक़ बाइन दे दिया है। गोया दुनिया क्या है, दुनिया और दुनिया की दौलत मेरे मौला की मुतल्लक़ा है, मेरे मौला ने इसको तलाक दे दिया है। तो मेरी गुजारिश है मौलाइयों से कि अगर आपके साथ हालात आपके साजगार नहीं हैं, मुश्किलात आपका पीछा किए हुए हैं और माल दुनिया आपके करीब नहीं आ रहा है, आप मुश्किलात से गुजर रहे हैं, तो याद रखिए ये सच्चे मौलाई होने की दलील है। इसलिए कि मेरे मौला ने दुनिया को तलाक दिया है, ये दुनिया माल दुनिया मेरे मौला
کہ متعلقہ ہے، لہذا مولائیوں کے پاس یہ دنیا اور مال دنیا نہیں آ سکتا ہے۔ اگر آپ مولا سے محبت کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو سب کچھ چھوڑنا ہوگا۔ تو علی کے ذکر میں دنیا نہیں ملے گی، بلکہ دنیا چھوڑنا پڑتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ دنیا ہی نہیں، اپنوں کو بھی چھوڑنا پڑتا ہے، خاص اپنے بالکل قریبی وہ بھی ساتھ چھوڑ جاتے ہیں۔ آپ کم از کم مولائیت کے راستے میں قدم رکھ کے تو دیکھیے، آج بھی وہی کربلا والا ماحول ہے۔ لوگ کہتے ہیں کیسے لوگ تھے کہ امام علی مقام علیہ السلام کو جانے دیا، ان کا ساتھ نہیں دیا۔ یاد رکھو، آج بھی جو امام علی مقام علیہ السلام کے راستے میں قدم رکھے گا، یزیدیت کے خلاف، معاویت کے خلاف، اس کے بعد اس کے ساتھ بھی یہی سلوک کیے جاتے ہیں۔ پھر دیکھیں، آج جناب کہتے ہیں کہ علی علی کیا ہے، چونکہ نوٹ علی کے نام پہ ملتی ہے۔ اور دیکھیں، جب مولا کا ذکر آتا ہے، ابھی میں اس سے پہلے ویڈیو میں نے کہا کہ مولا کا ذکر عبادت ہے، تو جب مولا کا ذکر آتا ہے تو اس ایسے موقع پر ان کو ذکر مولا کو دبانے کے لیے اب ان کو نماز یاد آتی ہے، ان کو توحید یاد آتی ہے، ان کو رسالت یاد آ جاتی ہے، اور ان کو عبادت یاد آتی ہے کہ نماز سے کوسوں دور ہیں، فلاں عبادت سے کوسوں دور ہیں، اور پیسے کے لالچ میں آ گئے علی علی کرنے۔ تو جناب ہم کو بھی معلوم ہے کہ مدرسے کے فضلاء اور طلباء کتنے عبادت گزار ہوتے ہیں، کتنے نماز پڑھنے والے۔ مدرسے ہی میں تقریباً ہم نے 20-21 سال زندگی گزاری ہے، ہم کو اچھے سے معلوم ہے۔ اس ٹاپک کو اور اس موضوع کو نہ چھیڑا جائے تو ہی بہتر ہے، ورنہ اگر آپ ذکر علی کو دبانے کے لیے عبادت کا سہارا لیں گے، نماز کا سہارا لیں گے، تو ہم پھر اس حقیقت کو واضح کریں گے کہ کس قدر بے دینی ہے مدرسے کے طلباء میں، اور کیا ہوتا ہے مدرسوں میں۔ مگر چونکہ میں اس چیز کو نہیں پسند کرتا ہوں، تو بہرحال ذکر مولا کو روکنے کے لیے مولا کے ذکر کے مقابل میں توحید کو لایا جاتا ہے، رسالت کو لایا جاتا ہے، اور عبادت کو۔ بالکل میں کافی دنوں سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ موجودہ بریلویت مکمل طور پہ وہابیت کی روش پہ ہے، وہابیت کی ڈگر پہ ہے۔ ابن تیمیہ کے پیروکار یہ کرتے تھے، آقا علیہ السلام کا جہاں کہیں بھی ذکر خیر ہو، آقا علیہ السلام کے معجزات، آپ کے فضائل و کمالات، آپ کے مناقب، آپ کی سیرت کے بیان ہو، کوئی محب رسول کرتا تو فوراً ان کو توحید یاد آ جاتی ہے۔ آج بالکل اسی روش پر یہ بریلوی مولوی صاحبان ہیں کہ جہاں ذکر اہل بیت آتا ہے تو ان کو توحید یاد آتی ہے، ان کو رسالت یاد آ جاتی ہے، ان کو عبادات یاد آ جاتی ہیں۔ عبادات ہونا چاہیے، یہ ہونا چاہیے، سب نماز نہیں پڑھتے ہیں، روزہ نہیں۔ گویا مولوی صاحب بھی سمجھتے ہیں۔ یاد رکھیے، تقابل ہمیشہ ہم جنس میں ہوتا ہے، تقابل ہمیشہ ہم جنس میں ہوتا ہے۔ ہم مثلا زید کے بارے میں نہیں کہہ سکتے ہیں کہ زید جو ہے بیل سے بڑھ کر عالم ہے۔ اگر ہم یہ کہیں کہ زید بیل، بکری، جانوروں سے بڑا عالم ہے، جانوروں سے بڑا عقل مند ہے، تو زید کو گرچہ ہم عقل مند کہہ رہے ہیں، مگر جانور کے مقابل میں یہ زید کی تعریف نہیں بلکہ یہ زید کی توہین ہے کہ ہم اس کو جانور کے مقابل میں لے آئے۔ پتہ کیا، تقابل ہمیشہ ہم جنس میں ہوتا ہے۔ تو جب مولا کا ذکر ہوتا ہے تو مولوی صاحبان کو توحید یاد آتی ہے، مولوی صاحبان کو رسالت یاد آتی ہے، مولوی صاحبان کو عبادت یاد آ جاتی ہے۔ گویا ان کا ضمیر بھی ان کو بتا رہا ہے کہ مولا کے مقابل میں کوئی شخصیت نہیں آ سکتی ہے۔ اس یہی وجہ ہے کہ مولا کے مقابل میں الوہیت کو لے کے آتے ہیں، توحید کو اور رسالت کو لے کے آتے ہیں۔ نعوذ باللہ، ہمارا کہیں یہ کوئی نہ سمجھے کہ ہم کوئی ایسا عقیدہ رکھتے ہیں، یہ مولوی صاحبان کی روش ہے۔ تو کہنے کا مطلب ہے ضمیر ان کا بھی پکار کے کہتا ہے کہ مولا کی ذات وہ ذات ہے کہ بعد رسول کوئی شخصیت، کوئی ذات ہے ہی نہیں کہ جو مولا کے مقابلے میں آنے کی اہلیت رکھے۔ تو اب ایسے موقع پر کیا ہے، تقوی کا سہارا لیا جاتا ہے۔ یاد رکھیے، جب بھی ذکر رسول ہو، آج تک بریلوی صاحبان کہتے ہیں ابلیس کا یہ طریقہ ہے کہ اس کو رسول اللہ کی تعریف اچھی نہیں لگتی ہے، لہذا جہاں ذکر ہوتا ہے تو کیا ہے، مولوی کی صورت میں فرشتہ صفت بن کر کے سفید لباس، لمبی داڑھی کی صورت میں ابلیس آ جاتا ہے۔ تو آج یہ بھی مولا کا ذکر جو عبادت ہے، مولا کا ذکر جو ایمان کی علامت ہے، منافق اور مومن کے مابین جو خط فاصل ہے مولا کا ذکر،
मौलवी साहिबान जैसे मौला, इनको कभी नमाज नहीं याद आती है, रोज़ा नहीं याद आता है। ये मौलवी साहिबान तो थे कि उम्मत को, इनकी शिरक क्या है, इनकी फितरत है उम्मत को लड़ाना, कहीं वहाबियत के नाम पे, कहीं देवबंदियत के नाम पे उम्मत को लड़ाते रहना। अभी तक तो क्या है, अकायद ही पे बात होती थी, और क्या है, रद्दे बदमज़हबा इनके यहाँ, और रद्दे वहाबिया फ़र्ज़ आज़म समझा जाता था। लेकिन अब जब मौला के जिक्र की बात आती है तो इनको रोज़ा नमाज याद आता है, बिल्कुल वहाबियों की तरह। ऐसा नहीं कि हम रोज़ा नमाज नहीं, वो मौलाई हो ही नहीं सकता है कि जो नमाज से दूर हो, वो हुसैनी हो ही नहीं सकता है कि जो नमाज से दूर हो। अल्हम्दुलिल्लाह जो सच्चा मौलाई वो पक्का नमाजी है, और पक्का नमाजी ही सच्चा मौलाई हो सकता है। तो कहना मतलब है कि ये जो रोज़ा नमाज, इस मौके पर रोज़ा नमाज की दुहाई देते हैं, इनको एक ज़मीर भी इनको गवाही बताता है, गवाही देता है कि रोज़ा नमाज मकसूद नहीं, मकसद क्या है, ज़िक्र मौला को रोकना और उस पर पाबंदी लगाना। तो अजीज़ भाइयों, ये गौर करने की ज़रूरत है। और देखिए कुछ चीज़ें हैं जो मैंने इसमें नोट कर लिया है। बहरहाल इंशाल्लाह बहुत सारी चीज़ें हैं, इंशाल्लाह मज़ीद चीज़ें आइंदा वीडियो में आपकी खिदमत में पेश की जाएंगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ गो हूँ, मालिक मौला हम सबको कहने और सुनने से भी ज़्यादा अमल की तौफीक अता फ़रमाए, हक़ बोलने, हक़ सुनने, हक़ पे अमल पैरा होने की तौफीक अता फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।